अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व बात में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला हर मुश्किल, हर आज़माइश, हर परेशानी और हर फितने से, हर बुराई से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको अपने दीन की खिदमत के लिए चुन ले, दीन पर बेहतरीन इस्तकामत अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, आज हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। आपने ये तो सुन रखा होगा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा बीमार हुए थे, लेकिन फिर भी हर हाल में अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करते थे। आज हम उन्हीं के बारे में जानेंगे। वो बहुत ही अजीम पैगंबर थे और बहुत इबादत गुजार थे, बहुत ही सब्र करने वाले और अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करने वाले थे, बहुत अक्लमंद थे। बच्चों, वो मेहरबान होने के साथ साथ अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको बेशुमार दौलत से नवाजा था। बहुत सारा उनके पास मालो मता था, मवेशी यानी जानवर थे, यानी बहुत सारी जायदाद थी, ज़मीनें थीं और बहुत बड़ा ख़ानदान भी था। बहुत सारे उनके बच्चे भी थे। इतना मालो मता और इतनी सारी दौलत होने के बावजूद वो अल्लाह सुब्हाना ताला की बहुत ज़्यादा इबादत करते थे। बच्चों, इस पर लोगों ने कहना शुरू किया, हाँ, इनके लिए इबादत करना क्या मुश्किल है, इतने सारे नौकर चाकर है, इतना बालो बता है, इतनी अच्छी सेहत है। लिहाजा अल्लाह सुब्हाना ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को आजमाया। इस तरह से आजमाया कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को दी हुई हर चीज़ वापस ले ली और उनको 18 साल तक, 18 ईयर्स तक मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों में मुब्तला रखा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत बीमार रहते थे, हर वक्त बिस्तर पर लेटे रहते थे, फिर भी वो अल्लाह सुब्हाना ताला का जिक्र करते रहते थे, अल्लाह सुब्हाना ताला की इबादत करते रहते थे। उनके बच्चे भी फौत हो गए, उनके दोस्तों ने, रिश्तेदारों ने उन्हें तन्हा छोड़ दिया। इस सब के बाद भी, यानी ये सब होने के बावजूद भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो थे वो बहुत ज़्यादा सब्र करते रहे और अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमत पर ईमान रखते थे। लिहाजा उन्हें अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमत की उम्मीद थी और वो पहले से बढ़कर अल्लाह सुब्हाना ताला की इबादत करने लगे। इन तमाम आजमाइशों ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को ज़रा सा भी दीन से इधर उधर ना होने दिया, बल्कि वो और मजबूती से दीन पर जम गए और ज़्यादा अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अदा करने लगे। और उन्हें अपने सब्र करने पर अल्लाह सुब्हाना ताला से अजर की उम्मीद भी थी। लोग बहुत हैरान हुए कि ये क्या, अब तो ना मालो दौलत है, ना रिश्तेदार है, ना बीवी और औलाद हैं, ना ही इतना मालो मता है, और अब भी अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं, यानी पहले से भी बढ़कर कर रहे हैं। लोगों को बड़ी हैरत हुई। बच्चों, लोगों ने उनसे कहा कि आप तो पैगंबर हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ क्यों नहीं करते कि आपकी ये बीमारी अल्लाह दूर कर दे। बच्चों, इतना खूबसूरत उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा, मैं 70 साल तक सेहतमंद रहा, यानी कोई बीमारी मुझे नहीं हुई, इतना मालो मता और औलाद और इतनी खुशहाली थी। अब अगर अल्लाह ताला मजीद 70 साल तक मुझे इस आजमाइश में रखेगा तो मैं बर्दाश्त करूंगा। बहुत ही खूबसूरत सब्र करने वाले थे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, हर तंगी के बाद आसानी होती है। लिहाजा अल्लाह सुब्हाना ताला ने भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ये आजमाइश ख़त्म कर दी। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपने पाँव ज़मीन पर मारें। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने वहां से पानी का ठंडा
چشمہ جاری کر دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اس پانی کو پیا، اس سے نہائے بھی۔ پانی پینے سے اور نہانے سے ان کی ساری بیماری جڑ سے ختم ہو گئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں اب بہت ساری نعمتوں سے دوبارہ نوازنا شروع کر دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی بیماری تو ختم کی ہی، اس کے ساتھ ہی انہیں ایک صحت مند اور خوبصورت انسان بنا دیا اور انہیں ساری نعمتیں واپس لوٹا دیں۔ ان کا مال و متاع پہلے سے بھی کئی گنا بڑھ گیا اور اولاد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو واپس کر دی۔ بچوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں صبر کرنے والوں کو اس طرح سلا دیتے ہیں، اس طرح بدلا دیتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اس قدر دولت دی کہ دولت کا ڈھیر لگ گیا۔ کہا جاتا ہے کہ آسمان سے سونے کی ٹڈیوں کی بارش ان پر ہوا کرتی تھی، اور حضرت ایوب علیہ السلام خوشی خوشی ان سونے کی ٹڈیوں کو سمیٹ لیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے، اللہ کی رحمت ہے، میں اسے کیوں ضائع کروں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچوں قرآن میں بھی حضرت ایوب علیہ السلام کے صبر کی بہت تعریف کی ہے۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ان جیسا صابر بنائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی بار بار توبہ کرنے والا بنائے، ہمیں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رضا میں راضی رہنے والا بنائے، صابر و شاکر بنائے، ہم ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنے والے ہوں۔ آمین، اللہم آمین، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر و شکر کرنے والوں کو بڑا ہی خوبصورت اجر عطا فرماتے ہیں۔ بچوں، ہم نے آج یہ سیکھا کہ جب کوئی آزمائش آئے تو ہمیں صبر کرنا ہے اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا اور توبہ استغفار کرتے رہنا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے، اور تمام جو بھی مشکلات آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، آفات آتی ہیں، ہمیں ان سے پناہ بھی مانگنی چاہیے، اور صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، دنیا میں بھی اس کا بہترین اجر ملتا ہے اور آخرت کا تو اجر اس کا کیا ہی کہنا۔ کہا جاتا ہے کچھ درجات جو ہوتے ہیں وہ بڑے بڑے نیک کاموں پر نہیں ملتے، نیک اعمال کرنے سے نہیں ملتے، بلکہ وہ صبر کرنے سے ملتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی صابر اور شاکر بنائے، آمین، اللہم آمین۔ بچوں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔